मुल्ज़िम की जानिब से, और हमारी एक पटिशन थी जो हमने फ़ाइल की थी कि हमें तफ्तीश से कुछ शिकायतें हैं और इसके अंदर कोई DIG लेवल का आदमी इसको सुपरवाइज़ करे जिसका ताल्लुक CIA ABCC से ना हो। अच्छा, जब ये शुरू में पटिशन लगी तो हमने सबसे पहले अदालत ने सवाल पूछा क्या इसमें चालान फ़ाइल हो गया है। थोड़ी अफसोस की बात है, हो सकता है प्रॉपर अपडेट ना हो, मगर जब अदालती कार्रवाई है तो ऐसा हो नहीं सकता कि अपडेट ना हो। मुल्ज़िम के वकील ने कहा कि जी ये स्क्रूटनी के लिए रखा हुआ है चालान, जिसके ऊपर मैंने चालान की कॉपी, सर्टिफाइड कॉपी जो मैंने अदालत से हासिल की है, मैंने रिकॉर्ड पे रखी और मैंने कहा सर स्क्रूटनी भी मुकम्मल हो गई है, चालान अब जुडिशल वर्डिक्ट के लिए सबमिट हुआ हुआ है और अदालत ने फैसला करना है। उसके ऊपर अदालत ने फ़ौरन कार्रवाई जो है वो समराइज़ की और उन्होंने कहा कि अब ये पटिशन्स मेंटेनेबल नहीं है, अब आप लोगों का रेमेडी और रिलीफ जो है वो ट्रायल कोर्ट के आगे लाई करता है। मैं तो यकीनी तौर पे चालान की कॉपी लेके इसलिए गया था क्योंकि मेरी जितनी भी इन्वेस्टिगेशन से शिकायतें थी, बात फेयर करनी चाहिए। मैं तो कंसीड करने गया था कि सर अब चूँकि चालान सबमिट हो गया तो मेरी रेमेडी लाई करती है बिफोर द कंसर्न ट्रायल कोर्ट। मैंने जब फाइल की थी तब तक चालान नहीं था, तो चालान के बाद उनकी भी डिस्पोज ऑफ हो गई, क्वाशमेंट की CP एज नॉट मेंटेनेबल, और हमारे हमें भी कहा गया कि जो रिलीफ आपको चाहिए आप ट्रायल कोर्ट में चाहिए। उसके बाद एक और CP इन्होंने फाइल की हुई थी, एप्लीकेशन लगाई हुई थी कंटेम्प्ट की। अब कंटेम्प्ट आपको पता है वो अदालत और कंटेम्नर के बीच का मामला होता है और जो एप्लीकेंट होता है वो तो होता है, बट तीसरे किसी बंदे को फरीक नहीं बनाया जाता। बट मैं उस पर खड़ा हुआ चूँकि जो ओरिजिनल पटिशन थी जिसमें बच्ची को सेलेक्ट लिबर्टी किया गया था, जो कि 8 जून को डिस्पोज ऑफ हुई थी, उसमें उन्होंने कंटेम्प्ट फाइल की। तो मैंने अदालत को बताया, मैंने कहा सर प्रॉपर तरीका ये है कि अदालत से अगर कोई कंटेम्प्ट की बात की जा रही है तो कम से कम इस हाई कोर्ट के ही तमाम तर लेटेस्ट ऑर्डर्स जो हैं वो कोर्ट के सामने रखा जाए। ये हाई कोर्ट बच्ची को माइनर डिक्लेयर कर चुका है, जिसके बाद मौजूदा कार्रवाइयाँ सारी हो रही हैं। उसके ऊपर अदालत ने 6 हफ्ते का टाइम दिया और सिंपल बेसिक नोटिस इशू किया है, कोई शो कॉज नोटिस इशू नहीं किया है कि IO साहब और PG साहब भी आके अपना मौक़िफ़ दें। और मुझे बतौर वकील मुद्दई स्पेशल परमिशन दी गई है कि मैं वो तमाम डॉक्यूमेंट्स और फैक्ट्स जो मैंने अदालत को कहा कि हक़ाइक़ छुपाए गए हैं वो मैं अदालत के सामने रखूँ नेक्स्ट हियरिंग से पहले, चूँकि जो भी इस वक्त कार्रवाई है वो हाई कोर्ट के लेटेस्ट ऑर्डर्स के तहत है। तो ये बड़ी गैर मुनासिब बात है कि आप आधी कार्रवाई दिखा के कंटेम्प्ट अपेयर करें। आप अगर आप ये आर्ग्यूमेंट ले रहे हैं कि हाई कोर्ट की इंटेग्रिटी का सवाल है, तो हाई कोर्ट की इंटेग्रिटी डिमांड करती है कि हाई कोर्ट के सारे ऑर्डर्स हाई कोर्ट के सामने रखे जाएं। क्या कोई ऐसी हिदायत है कि जो लास्ट में हाई कोर्ट के अंदर जो केसेस चले थे उसमें एडवोकेट जनरल का जो मौक़िफ़ था उसकी भी कोई चीज़ें सामने रखी जाएँ इस केस के अंदर? आज ऐसी कोई आर्गूमेंट्स नहीं हुई हैं, इस हद तक बात ही नहीं गई है। सिर्फ उन्होंने कहा है कि जी मैंने कंटेम्प्ट फाइल किया, उससे मैंने कहा कि सर लेटेस्ट ऑर्डर्स नहीं आए, और प्लीज़ नोट वही एडवोकेट जनरल और वही PG ऑफिस मौजूद थे जिस दिन लास्ट हियरिंग हुई थी 21 जुलाई को, जिसमें बच्चे को कराची बुलाने को कहा गया था। उसमें लिखा हुआ है कि स्टेट काउंसिल से पूछा गया और उन्होंने कोई इसके अंदर अपोजिशन नहीं दी। तो AG का मौक़िफ़ उस वक़्त जब बच्ची का मेडिकल रिपोर्ट उसको 17 का बता रहा था, और AG का मौक़िफ़ उस वक़्त जब बच्ची का प्रॉपर मेडिकल बोर्ड उसे 15 साल का बता रहे हैं। AG का मौक़िफ़ उस वक़्त जब अदालत बच्ची को मेजर तस्वुर कर रहा है, और फिर AG का मौक़िफ़ उस तरफ जब अदालत खुद बच्ची को मायने कर रही है। तो ऐसा तो नहीं कि कोई AG साहब ने कहा है कि ये पत्थर की लकीर है। हेबियस कॉर्पस वाहिद है, मैं जो लोग नहीं जानते उनको आगाही दे दूँ, रेस जुडिकाटा। वो जो एक प्रिंसिपल है कि जो 21 बार तय हो जाए वो दोबारा से रिविजिट नहीं की जा सकती। ये हेबियस कॉर्पस 491 वो सेक्शन है जिसके अंदर ये लगता ही नहीं, अप्लाई नहीं होता। टेंटेटिव फाइंडिंग्स होती हैं हमेशा हेबियस कॉर्पस में, वो पर्सुएंट टू चेंज ऑफ फैक्ट्स होती हैं, डिफरेंट सेट ऑफ फैक्ट्स। एक नई मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट के तमाम चीज़ें हाई कोर्ट के सामने थी, जिसके तहत वो ऑर्डर हुआ, बच्ची को कराची लाया गया। यकीनी तौर पे आप अगर कह रहे हैं कि IO और PG कंटेम्प्ट कर रहे हैं, तो जो बेल खारिज हुई वो भी कंटेम्प्ट था क्या हाई कोर्ट के ऑर्डर के बाद? या जो इसके अंदर बच्ची को रिकवर कराया गया, IO को नोटिस हुए और फिर बच्ची को कोर्ट में प्रोड्यूस किया गया और फिर चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर भेजा मजिस्ट्रेट साहब ने, क्या फिर वो भी कंटेम्प्ट है? या अब जो चालान जमा हुआ है उस चालान को पढ़ के GM साहब ने कहा है कि स्पेशल कोर्ट का ट्रायल बनता है, तो उन्होंने उसको स्पेशल कोर्ट फॉरवर्ड कर दिया वाया DJ, क्या फिर वो भी कंटेम्प्ट है? यकीनी तौर पे जहाँ जहाँ अदालतें लेटेस्ट ऑर्डर से वाकिफ़ हैं अदालतों के, और वो प्रॉपरली इस पर कार्रवाई करें। और इवन प्लीज़ नोट, ये जो ओरिजिनल ऑर्डर है उसकी भी बार बार मिसरिप्रेजेंटेशन की जा रही है। उसकी बार बार मिसरिप्रेजेंटेशन यूँ की जा रही है कि जो ऑनरेबल जस्टिस जुनैद गफ़ार साहब का और ऑनरेबल जस्टिस अमजद अली सहीतो का ऑर्डर था वो बहुत वाज़ेह था। उन्होंने उस वक़्त एज की बुनियाद पर बच्ची को सेलेक्ट लिबर्टी ज़रूर किया था, जो फिर बाद में एज का चेंज रही, बट उन्होंने वाज़ेह किया था कि हम वैलिडिटी ऑफ मैरिज में तबसरा नहीं कर रहे,
اور ہم یہ جو کوشچن آف فیکٹ آف ڈسپیوٹ ہے ایج پہ، اس پہ تبصرہ نہیں کر رہے. ریمیڈی پٹیشنر کے پاس ایف آئی آر کے ذریعے ٹرائل کورٹ کے سامنے ہے، وہ وہاں پہ اسے پرسو کرے. کسی بھی ایف آئی آر کو کوش کرنے کے لیے، کسی بھی انویسٹیگیشن کو روکنے کے لیے، کسی بھی ٹرائل کو روکنے کے لیے آرڈرز کبھی دیے نہیں گئے تھے. ایک ہوتی ہے مس ریڈنگ، مس انٹرپریٹیشن آف آرڈرز، وہ اپنی جگہ ہے، وہ وکیلوں کا رائٹ ہے کہ ان کی اپنی ایک انٹرپریٹیشن ہے. ہمیں افسوس اس بات کا ہے کہ ہائڈنگ آف آرڈرز نہیں ہونی چاہیے. کم سے کم تمام ریکارڈ عدالت کے سامنے رکھیں. ایک مرتبہ پھر آپ چالان کے پوائنٹس بتا دیں جس کی وجہ سے آپ ہائی کورٹ آئے. دیکھیے، میں جب آیا تھا ہائی کورٹ اس وقت میری شکایتیں تھیں کہ چلان کے اندر کانٹرڈکٹری موقف ہے. کانٹرڈکٹری موقف یوں ہے کہ پولیس کا اصرار ہے ڈے ون سے، جس دن سے ایف آئی آر کٹی ہے، اور پولیس نے ہی تھرو آؤٹ اس کے اندر سیکشن مینٹین کیا ہے ٹریفکنگ کا. اب ٹریفکنگ کیا ہوتی ہے؟ ٹریفکنگ ہوتی ہے جبری مشقت یا بدفعلی کی نیت سے کسی کو ٹرانسپورٹ کرنا اور ہاربر کرنا. تو پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کڈنیپنگ بے مقصد تھی؟ کڈنیپنگ صرف سادی کڈنیپنگ تھی. اگر ٹریفکنگ آپ کی بدفعلی کی نیت سے ہے، اگر ٹریفکنگ آپ کی جبری مشقت کی نیت سے ہے، تو پھر کڈنیپنگ بھی اسی زمرے میں آ کے جڑے گی کہ نہیں جڑے گی؟ دوسری بات میرا اس میں تھا کہ دیکھیے، آئی او صاحب نے خود درخواست دی ایم ایل او کرانے کی، ہم نے تو نہیں دی تھی. آئی او صاحب نے خود 375 لگایا پروگریس رپورٹ میں، ہم نے تو نہیں لگایا تھا. آئی او صاحب نے پھر یہ انٹرپریٹیشن کی کہ چونکہ مجھے ایم ایل او کرانے کی اجازت نہیں ملی تو میں 375 نکال دوں، جبکہ دونوں آرڈر، وہ جے ایم صاحب کا ہو یا وہ سیشنز کا ہو، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہم 375 کے میرٹ کو ڈسکس نہیں کر رہے کہ 375 لگنا یا نہ لگنا. اور اس کے بعد بھی عدالت کہتی رہی اب جان بوجھ کے آپ ایک جج صاحب کے کندھے پہ بوجھ ڈالیں، ٹرائل کورٹ کے کندھے پہ بوجھ ڈالیں کہ جی ان کی وجہ سے 375 نکلا ہے، جبکہ وہ کورٹ خود کہہ رہا ہے کہ ہم 375 کے میرٹ سے بات نہیں کر رہے، ہم صرف ایم ایل او کرانے پہ تبصرہ کر رہے ہیں. تو یہ سیلف کانٹرڈکشنز ہیں. یہ کانٹرڈکشن جب ہوتی ہے نا، دیکھیں، ایک تو ہے کہ کوئی چیز ریکارڈ پہ لائی نہیں گئی، یا ایک چیز کی کہ جو فیکٹس ہے اس حوالے سے آپ نے پراپر اوپینین فارم کیا. جب آپ فیکٹ سامنے رکھنے کے باوجود غلط اوپینین فارم کرتے ہیں تو میلافائڈ ہوتا ہے. ہاؤ ایور، جو چلان پوسٹ اسکروٹنی حتمی شکل میں سامنے آیا ہے اس میں وہ ڈیفیکٹس کیور کیے گئے. آپ کا جو سندھ کا کرمنل پروسیکیوشن سروس ایکٹ 2009 ہے، اس کا سیکشن 9 امپاور کرتا ہے پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کو کہ جب چلان آپ کے سامنے آئے اس کو اسٹڈی کریں، اس کو اسکروٹنائز کریں اور جو ڈیفیکٹس ہیں وہ ہائی لائٹ کریں. اور سیکشن 10 پابند کرتا ہے پولیس کو کہ جو ڈیفیکٹس پروسیکیوشن ہائی لائٹ کرے گی ان ڈیفیکٹس کے تحت وہ ڈیفیکٹس دور کیے جائیں، ورنہ وہ ڈسپلنری پروسیڈنگ فیس کر سکتے ہیں. اچھا، یہ ایکٹ 2009 پہ آنے سے پہلے یہی ایکٹ کی پروویژنز ایک آرڈیننس کی فارم میں ایگزسٹ کرتی تھی سندھ میں. پہلے 2006 کا سندھ ہائی کورٹ کا آرڈر ہے کہ پروسیکیوشن کو جو رائٹس دیے گئے ہیں اور پروسیکیوشن جو ڈیفیکٹس نکالتا ہے اور اس کے ساتھ جو کمپلائنس ہوتی ہے وہ بالکل پراپر ہے، بیکاز دا پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ از دی ایکسپرٹ ڈپارٹمنٹ. اور یہ ریاست بنام ملزم ہے، کیس پروسیکیوشن نے چلانا ہے، آئی او نے نہیں چلانا. آئی او کا کام ختم ہو جاتا ہے جس دن اسے چلان جا کے پروسیکیوشن کو دے دیا. باقی تو ٹرائل کی پوری ذمہ داری پروسیکیوشن کی ہے، انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے، اسکروٹنی انہوں نے کرنی ہے، ورنہ ان سے بھی سوال ہو سکتا ہے کہ چلیں پروسیکیوشن آئی او کی تو میلافائڈی تھی، آپ نے اپنے اینڈ پہ کیا کیا. تو دونوں ڈپارٹمنٹس کی اپنی انڈیپینڈنٹ ذمہ داری ہے، انہوں نے اپنی ذمہ داریاں انڈیپینڈنٹلی پوری کی ہیں. اچھا، دوسری بات، ابھی بھی ہمارے بہت سے خدشات کچھ سیکشنز کے حوالے سے کہ یہ نکاح فورجڈ ہے، اس میں فورجری اور فراڈ اور چیٹنگ کی دفعات ہونے چاہیے، وہ تمام چیزیں گی. بٹ جب میں نے چلان پیش کیا عدالت میں نے خود کنسیڈ کیا، میں نے کہا سر اب یہ ٹرائل کورٹ کا معاملہ ہے، وہاں ہماری ریمیڈی لائی کرتی ہے. ایون ٹو دا ایکسٹینٹ کہ میں نے کہا کہ سر میری ایک پریئر ہے کہ دوران انویسٹیگیشن ٹرائل جو ہے وہ ملزم کو نہ ملنے دیا جائے وکٹم سے. اس بھی جج صاحب نے کہا کہ آپ ٹرائل کورٹ کے سامنے ریمیڈی اویل کریں. میں نے کہا سر آئی ایم گائیڈڈ بائی یور وزڈم، بالکل صحیح بات ہے. تو یہ ہے کہ وہ دو پٹیشنز واشمنٹ کی خارج ہو گئی ہیں. ہم نے تو خود چلان پیش کر کے کنسیڈ کیا کہ سر ہماری ریمیڈی بھی، چونکہ ہمیں انفیئر گراؤنڈس کے اوپر نہیں ریزسٹ کرنا چاہیے. آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ آنریبل جسٹس اقبال کروڑا صاحب کے سامنے سیکنڈ سی پی گئی تھی جس میں بچی کو کراچی لانے کے آرڈر کیے تھے، میں نے کنسیڈ کیا تھا، میں نے کہا سر بچی اس وقت دارالامان میں ہے ایز پر آرڈرز آف دا لاہور میجسٹریٹ، تو میں اس کو الیگل کنفائنمنٹ نہیں کروں گا. ہمیں فیئر باتیں کرنی چاہیے، ہم آفیسرز آف دا کورٹ ہیں، ججز ڈیفینیٹلی سارے حقائق کی روشنی میں فیصلہ کریں گے. اور کنٹمپٹ کی حد تک جو ہے وہ 6 ہفتے پہ سمپل نوٹس ان کو کیا گیا ہے. اور یہ کورٹ نے ریلائز کرتے ہوئے کہ دیر آر سرٹن آرڈرز، دیر آر سرٹن فیکٹس جو اس کنٹمپٹ پٹیشن کے ساتھ نہیں لگائے گئے، کورٹ نے ہمیں الاؤ کیا، جس پہ اکیوز نے بولا کہ سر ہم نے تو ان کو پارٹی نہیں بنایا. جس پہ جج نے بولا کہ مجھے پتہ آپ نے پارٹی نہیں بنایا، بٹ وی وانٹ ہم ٹو اسسٹ اس، کہ وہ آ کے اپنی اسسٹنس دیں، وہ دینا چاہ رہے ہیں ان کو دینے دیجیے. یہ آج کی کارروائی ہے. اب اس میں ریمانڈ جو ہے، اگلا جو دوبارہ کسٹڈی ریمانڈ کی میرے خیال میں 20 تاریخ کو آئے گی جے ایم صاحب کے پاس.
اور بیل کی جو ہیئرنگ ہے وہ اب منڈے کو ہے 22 تاریخ کو، میرے خیال میں 11 ساڑھے 11 بجے وہ ٹائم فکس ہے میٹر. فی الحال میں یہ اپڈیٹ ہے. تھینک یو. تھینک یو.